परसों मेरे सामने एक 30 साल लड़की का वाकया आया, परसों नहीं, वाकया तो 2-3 महीने पुराना है। 30 साल की लड़की, 3 बच्चियां उसकी, शौहर को हार्ट अटैक हुआ, मर गया। अब आप बताओ यार, 30 साल की लड़की की तो अपनी शादी की उम्र है, किस कदर टेंशन है ना उसको, किस कदर टेंशन में होगी। वो अपना नहीं सोच रही, वो अपनी 3 बच्चियों का सोच रही है, इनका क्या बनेगा। अब क्या हो रहा है कि लोग बता रहे हैं कि जी उसके रिश्तेदार उसको ज़कात दे रहे हैं रमजान में। मैंने कहा इन बेगैरतों, माजरत के साथ थोड़ा मैं गुस्सा हो रहा हूं, इन बेगैरतों को बोलो कि उसकी शादी का इंतजाम करो, ज़कातों पे नहीं टुकड़ों पे पालो। कब तक पलेगी ज़कातों के टुकड़ों पे यार, कोई इंसानों वाला काम करो तुम। उसके रिश्तेदार क्यों नहीं कर लेते उससे दूसरी शादी भाई, उसके देवर क्यों नहीं कर लेते, उसके चच्चे ताए क्यों नहीं कर लेते, जो शोहर के हैं चच्चे ताए वगैरह या कजन है, वो क्यों नहीं कर लेते। ये 3 बेटियों को अजनबी पालेगा ये अच्छा है, या उसी के चच्चा ताए पाले वो अच्छा है। नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात समझ में। ये जो मैं इतना पागल हो जाता हूं ना 2-2 शादियों पे, मेरा दिमाग नहीं खराब है। आप सोसाइटी में जाके अजाब तो देखो, उसमें क्या गुजर रही होगी लड़की। ऐसी बेशुमार है हमारे इल्म में, 20 साल में बेवा हो गई, 22 साल में बेवा हो गई, बर्बाद हो गई जिंदगियां उनकी। वो कह रहे हैं हम अपने आप को पालें, अपने बच्चों को पालें, और सोसाइटी क्या कर रही है, वो देवर का मखत ले जाके ज़कात दे रहा है उसको। अबे तू अपनी भाभी से शादी कर ले, अपने यतीम भतीजों को पाल ले यार तू। नहीं जी, बीवी से डर रहा है, बीवी को बाप बना लिया यार तुम लोगों ने, उससे नहीं डर रहे तुम खुदा के अजाब से। मैं उससे कह रहा हूं देवर से, तू अपनी भाभी से शादी कर ले, कह रहा है मेरी बीवी मारेगी। मैंने कहा छोड़ दे उस अजाब को यार, छोड़ दे, जो रखे, जो तेरा साथ दे ठीक है, नहीं तो दफा करो यार उसको, लानत भेजो। जब तक ऐसे ढीठ नहीं बनोगे ना, सोसाइटी तब्दील बोलो नहीं होगी। मैं अगर आपके सामने लिस्टें पेश करना शुरू कर दूं ना उन लड़कियों की जो जवानी में तलाक हुई है, बेवा हुई, जो जिनाकार बनी है, वो अपनी बच्चियों को बेचने पर मजबूर हुई हैं, तो तुम खून के आंसू रोगे यहां बैठ के। एक औरत का ख्याल किया जा रहा है, मेरी वाइफ नाराज हो जाएगी, सोसाइटी जाए भाड़ में, भले तबाह हो जाए, जिना फैले सोसाइटी में। तो मुझे मैं ऐसे लोगों को जानता हूं। 90 की बात है, 90। अब मैं पूरी डिटेल नहीं बताऊंगा, वो समझ जाएंगे मेरे बारे में बात हो रही है। 90s के शुरू में केस मेरे पास आया, 2 जवान लड़कों की शादी हुई। एक की उम्र मेरा ख्याल है 20 साल होगी, एक की उम्र 21 साल। उनको लव मैरिज हुई, दोनों भाइयों की लव मैरिज हुई। लड़की की उम्र मेरा ख्याल है 17-18 साल की थी, और दोनों की ना, दोनों भाइयों को कहीं लव हुआ तो अब्बा के 2 ही बेटे थे, उन्होंने दोनों की कर दी शादी। बड़ी अच्छी जिंदगी, दोनों भाई एक घर में रह रहे, उनकी बीवियां भी एक घर में। अब क्या हुआ है कि जी एक को कैंसर हो गया, वो मर गया। 3-4 साल के बाद ना 3-4 बेटियां हो गई, और बेटियां भी बेटे की लालच में होती हैं, वरना इतनी बेटियां आजकल कोई पैदा नहीं करता। वो 3 बेटियां हो गई लगातार, कि अब अगले साल लड़का आ जाए। हो गई 3 बेटियां लगातार हो गई, और लड़के की हो गई कैंसर से डेथ। 1990 से लेके ना आज तक वो लड़की ऐसे ही बैठी हुई है। उसकी उम्र कितनी थी जब वो बेवा हुई है? 20 या 21 साल, समझ रहे हो? इंतहाई खूबसूरत लड़की, 20-21 साल की। 3 अब क्या हो रहा है कि वो बेटियां पाले या वो अपने आप को पाले। सोसाइटी को उस पे तरस, बोलते क्यों नहीं भाई? नहीं यार, लोग जा रहे हैं ताजियत के लिए, ताजियत के लिए, बेवा हो गई, कुछ लिफाफा दे के आओ। मैं उस वक्त, मैं बच्चा था उस वक्त, मैं कह रहा था इन बेगैरतों को बोलो उस देवर से इसकी शादी करा दें जो उसी घर में रहता है। बताओ इसकी कहीं अजनबी जगह पे होगी तो सौतेली बेटियों पे कैसे इतमाद किया जाएगा? कैसे मर्दों की हवस की निगाहें आज इस जमाने में, फोश फिल्में सारी रात बैठ के देख रहे होते हैं, तो इन पे एतमाद करोगे? जवान सौतेली बेटी इसके हवाले की जाए सौतेले बाप के। कितने केसेस आ रहे हैं सौतेले बाप के उल्टे उल्टे, वो बीवी पे थोड़ी मर रहा हो तो फिर आगे उस जवान बेटी पे मर रहा होता है। गैरत तो बहुत थोड़े लोगों में रह गई है। मैंने कहा भाई इसके देवर से बोलो, खुदा के लिए। मैंने लोगों से कहा जो भी ताजियत के लिए जा रहे थे, मैंने कहा अगर आप इस पर एहसान, में बच्चा था उस वक्त, मैट्रिक भी मेरा ख्याल नहीं किया था मैंने। मैं लोगों से कह रहा था कि यार ये जो 2 भाई एक घर में रहते, तीसरा कोई भाई भी नहीं है, तो वहीं रह रही है ना, पहले से ज्वाइंट फैमिली में रह रही है, तो वो इससे भी कर ले। एक बीवी तो पहले से है, अब अपने भाई की बेवा से कर ले, बच्चियां पल जाएंगी, बच्चियों को एक नया बाप मिल जाएगा। ना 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 ना, मौत है ये लफ्ज जबान से। उसकी पहली बीवी पे तरस आ रहा है, हाय बेचारी पे सोकन आ जाएगी। अबे मैंने कहा उस बेचारी पे सोकन से तुम्हें खतरा हो रहा है, वो थोड़े दिन में भूल जाएगी सोकन। हर गम थोड़े दिन चलता है, उसकी सारी जरूरतें पूरी हो रही हैं, उसको नान नफका भी मिल रहा है, उसके बच्चों का बाप भी है, उसको घर भी मिला हुआ है, सब कुछ है। एक शिरकत हो जाएगी थोड़ी सी यार, मुसाफिर खाना है, दुनिया बर्दाश्त कर लो। ना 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 ना, ज़कातें और ये टोपी ड्रामे लगा के रखे हुए, सदके खैरात, और जो करने का काम है वो कर नहीं रहे। सारी जिंदगी अब तक बैठी हुई है वो ऐसे। नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात समझ में? अब तक वो मेरा ख्याल, अब तो क्या बेचारी की, मुझे नहीं पता उसके बाद, मुझे नहीं पता वो उनका हुआ क्या ना। मैं कभी वहां गया, मुझे केस आया था सामने, लेकिन इतनी बात पता चली कि अब तक क्या है, अब तो बच्चियों की टेंशन में 20 साल 21 साल की लड़की सारी जिंदगी किसकी टेंशन में गुजार रही है। और मैं फर्ज कर रहा हूं कि बहुत दीनदार होगी इंशाल्लाह, लेकिन ऐसे हालात जब आते हैं, जॉब बाहर जाके जब वो जॉब करेगी, तो आप मुझे बताओ, जब जॉब में लोगों को पता चलेगा, उसके बॉस को पता चलेगा बेवा भी है, कम उम्र भी है, खूबसूरत भी है, जरूरतमंद भी है, वो हवस की निगाहें डालेगा उस पर? नहीं डालेगा। आप क्या समझते हैं वो अपनी बहन समझ के उसको उसके साथ डीलिंग करेगा? वो बहन समझेगा उसको? कितनी जरूरतमंद खवातीन है, लड़कियां हैं जिन्होंने जॉब की है, आपके सामने अपने दिल का राज थोड़ी आके बताएंगी वो।
تو ہمیں آگے بتاتی ہیں کہ ہمارا باس ہمارے ساتھ کر کے آ رہا ہے. کہتی ہیں ہم اپنے باپ کو نہیں بتا سکتے کیونکہ ابا جاب سے ہٹوا لے گا ہمیں. ریپ ہو رہے ہیں ان کی عزتوں سے کھیلا جا رہا ہے. پھر بعض تو ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو بھی چسکا لگ جاتا ہے گناہ کا, یار یہ پیسہ کمانے کا آسان راستہ ہے. تو اس لیے بھائی سوسائٹی پہ ترس کھاؤ. ہم کوئی بیوقوف نہیں ہے جو 4 شادیوں کی بات کرتے ہیں. ہمارا کوئی دماغ خراب نہیں ہو گیا. آپ کی 4 شادیوں سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے, لیکن اگر اس کو رواج نہیں ڈالا, خدا کی قسم نسلیں تمہاری بھگتیں گی اور تمہاری نسلیں برباد ہو جائیں گی اس طرح سے. کسی کی باتوں میں نہ ہو. ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے نا قوم کے خلاف, انہوں نے کہا میں ان پتھروں کو نہیں پوچھ سکتا بھائی, میں خدا کو مانتا ہوں, لیکن خدا کی قسم ہم بھی پتھروں کو ہی پوج رہے ہیں. ایک پتھر ہاتھ سے بنا ہوا ہوتا ہے, ایک پتھر ہے کلچر کا پتھر, کلچر کا بت. ہم خدا کو چھوڑ کے اس کلچر کے بت کی عبادت کر رہے ہیں. کلچر کو اٹھا کے پھینک دو. ہمیں اللہ نے اسلام دیا ہے. دیکھو یورپ میں جب تباہی آئی ہے نا, پہلی جنگ عظیم دوسری جنگ عظیم میں مرد مر گئے تھے ان کے, عورتیں بہت مرد مارکیٹ سے کیا ہو گئے شارٹ. ان کے پاس کوئی حل نہیں تھا اس کا, تو انہوں نے عورتوں کو زنا پہ لگا دیا. ہمارے پاس تو حل ہے بھائی, ہمارے پاس, ان کے پاس تو حل نہیں تھا نا. وہ کس سے پوچھتے؟ پادریوں نے کہا 1 سے زیادہ شادی ہو نہیں سکتی. حالانکہ تورات انجیل میں ایسا نہیں تھا. تورات انجیل میں تو 4 سے بھی زیادہ ہو سکتی تھی, لیکن انہوں نے تحریف شدہ دین کلچر کو فالو کیا. پوری سوسائٹی کا بیڑا غرق ہو گیا. اب وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا میرج سسٹم بحال ہو جائے. اب نہیں ہو سکتا بحال. ہمیں تو یار اللہ نے اسلام دیا ہے. آپ اگر دوسری کر رہے ہو, بیوہ کو سہارا دے رہے ہو, طلاق یافتہ کو سہارا دے رہے ہو, کوئی روکتا ہے کہ ہمارے سوسائٹی اجازت دیتی ہے, آپ بولے سوسائٹی کا ہی تیل لینے یار. خدا ہے میں کلمہ پڑھتا ہوں, مجھے خدا نے اجازت دی ہے, کسی میں دم ہے تو روک کے دکھائے. تو ایسے واقعات میں رو رہا ہوں. ان لڑکیوں کی آڈیو آ رہی ہے, رو رہی ہیں, چیخو پکار, زندگی برباد ہو گئی, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو آپ دیکھو کوئی واقعی نہیں ہے. اب ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایسی لڑکی جو 30 سال میں بیوہ ہوئی, اس کی 3 بچیاں بھی ہیں, کل میرے پاس کوئی بندہ آ جائے میری شادی کرا دو, میں اٹھا کے اس کے حوالے کر دوں. آگے کیا ہوگا بھائی اس کی بیٹیوں کا؟ ایسی لڑکیوں کے لیے سب سے پہلا جو ان کے لیے جو آپشن ہوتا ہے نا, وہ ان کے رشتہ داروں کا ہوتا ہے, دیور کا ہوتا ہے, جیٹ کا ہوتا ہے. سب سے پہلا آپشن یہ ہوتا ہے کہ وہ سہارا دیں ان کو. وہ نہیں دے سکتے, ان کے کزن دیں, اپنے خاندان میں رہے تاکہ بچے اپنے خاندان سے باہر نہ جائیں. لیکن اب دیکھنا یہ سارے بڑی بڑی داڑیاں بھی ہیں اور تہجد کے نشانات بھی ہیں ماتھوں کے اوپر, ہر سال حج عمرے بھی ہیں. کسی بے غیرت کو خیال آ گیا نا کہ اس کی دوسری شادی کرا دو اس کے خاندان میں, تو آپ مجھے آ کے بتا دینا, میں اس کو ایوارڈ دوں گا. کسی بے غیرت کو یہ خیال نہیں آئے گا. وہ زکاتیں دے گا لفافے ڈال کے نا, کہ چلو جی میری زکات 2500 روپے بنتی تھی, اب میں اس بیوہ کو زکات دے کے ایک بہت بڑا تیر ماروں گا میں. وہ کیا ہوگا یار 2500؟ پھر اس کو زکات, اس کو تو محبت بھی چاہیے, شوہر کی محبت تو ہر عورت کو چاہیے, اس کے اولاد کو سہارا چاہیے. یتیموں کی طرح پالیں گے, اس کا باپ نہیں ہے یار. تم خود اپنے بچوں کے بارے میں سوچو یار, باپ کی وجہ سے بچوں کو کتنی عزت ملتی ہے. کبھی تصور کیا آپ نے؟ آپ تھوڑی دیر کے لیے فرض کرو میں مر جاؤں اور میرے بچوں کو زکاتیں لا کے لوگ دے رہے ہوں, کس قدر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں نا. اس کو باپ چاہیے ہوتا ہے ایسی بچیوں کو, اور وہ باپ جو باپ کا بھائی ہے, باپ کا کزن ہے, وہ تو وہ باپ کا کردار ادا کر سکتا ہے, سوتیلا وہ کردار ادا نہیں کر سکتے, بالکل باہر کے خاندان کو. تبھی فقہاء نے بیان کیا ہے لڑکی طلاق یافتہ ہو یا بیوہ ہو, اپنے خاندان میں شادی کرے گی تو بچے رکھ سکتی ہے, خاندان سے باہر جائے گی تو بچیوں کو ساتھ نہیں لے جا سکتی, کیونکہ اس بچیوں کا پھر مستقبل محفوظ نہیں ہے. پھر بچے چھوڑنے پڑیں گے اس کو, لیکن بچے چھوڑ کے پھر وہ بچے نہیں رکھ رہے ہوتے, خاندان والے کہہ رہے ہم کیوں پالے, کیونکہ فیملی پلاننگ نے بنا دیا 2 بچے, اپنے بچے نہیں پل سکتے تو دوسروں کے کہاں سے پالو گے. نہیں آئی نا بات سمجھ میں, میرا خیال ہے. تو آخرت میں الٹے لٹکے ہوئے ہوگے. ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے, اب آپ ہم پہ لطیفے کسیں, مذاق اڑائیں ہمارا کہ یہ مولوی کو شادیوں کے علاوہ کچھ نہیں آتا. لیکن جن پہ گزر رہی ہے نا, ان کی پکار اللہ ہی سنتا ہے, اور اللہ پھینٹی لگائے گا, چترول لگائے گا کہ تم جب کلمہ پڑھتے تھے اور میں نے طلاق یافتہ اور بیوہ اور بے سہارا عورتوں کے لیے حل یہ بتایا تھا, تم نے سارا پیسہ حج عمرے پہ کیوں لگا دیا؟ تم زکاتوں پہ کوئی فوکس تم نے کیوں کیا, جو اصل صحابہ میں تو ہمیں نہیں ملتا. کوئی بیوہ ہوتی اور چندے ہو رہے ہیں اس کے لیے. صحابہ میں ایسا ہوا, ایک صحابی کی 4 بیویاں ایک ٹائم پہ بیوہ ہوئی ہیں, 4 بیویاں ایک ٹائم پہ بیوہ ہوئی ہیں, اور چاروں کی فوراً شادی ہو گئی ہے, کیونکہ سب زیادہ شادیاں کرتے تھے تو رشتوں کی کمی نہیں تھی. حضرت جعفر طیار جوان تھے جب شہید ہوئے نا, لوگ مجھے یہ بھی کہتے ہیں کہ لوگ 4 شادیاں کریں گے, مر گئے تو 4 عورتوں کو بیوہ بنا کے چلے جائیں گے. او بھائی 4 عورتوں کو بیوہ بنا کے چلے جائیں گے, لیکن 4 شادیاں پھر اگر ان کی شادی نہیں ہوگی نا, اس لیے نہیں کہ اس نے 4 کی تھی, اس لیے کہ باقی نہیں کر رہے. نہیں آئی میرا خیال بات سمجھ. ورنہ صحابہ کے دور میں بھی ایسا ہوا. حضرت جعفر طیار لڑائی کے لیے گئے تھے, جوان تھے, 4 بیویاں تھیں ان کی, شہید ہوئے تو 4 بیویاں بیوہ ہوئی ہیں. رونے کی آواز آئی ان کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو خاموش کروایا کہ آواز باہر نہ نکلے. پھر ان 4 کی شادی ہو گئی. اور ایسے نہیں ہوئی ہے کہ نبی نے ان کے لیے رشتے تلاش کیے ہوں, اشتہار, اس زمانے میں تو کوئی اشتہار کا رواج نہیں تھا, یا اناؤنسمنٹ کی ہو. اتنے رشتے آئے ہیں کہ انہوں نے سلیکٹ کیا ہے. ان میں ایک تھی حضرت اسما, جب ان کے لیے حضرت ابو بکر نے الگ پیغام بھیجا, حضرت علی نے الگ پیغام بھیجا, اور بھی صحابہ نے بھیجا, انہوں نے سلیکٹ کیا میں نے کس سے کرنی ہے. حالانکہ حضرت ابو بکر تو پہلے سے میرڈ تھے. کسی نے نہیں کہا کہ آپ تو شادی شدہ ہیں, آپ کے پیغام بھیج رہے ہیں. انہوں نے کہا نبی نے ایک وقت میں 9 رکھ سکتے ہیں, تو ہم نے 4 رکھ لیا تو کیا ہو گیا بھائی. اتنے رشتے آئے ہیں حضرت اسما کے لیے. حضرت اسما نے حضرت علی کے رشتے کو ریجیکٹ کیا کہ ان کی عمر کم ہے, حضرت ابو بکر کے رشتے کو قبول کیا کہ یہ میچور ہیں.
क्योंकि वो चाहती थी किसी मेच्योर से शादी हो। हजरत अबू बकर का निकाह हो गया उनसे, जिंदगी बड़ी अच्छी, पहले हजरत अबू बकर के निकाह में पहले से भी बीवी मौजूद थी, एक और हो गई। जब हजरत अबू बकर का इंतकाल हुआ तो फिर हजरत अली ने दोबारा पैगाम भेज दिया। उस वक्त हजरत फातिमा का शायद इंतकाल हो चुका था मेरा ख्याल है। हजरत अली ने दोबारा पैगाम भेजा तो उन्होंने कबूल कर लिया, क्योंकि अब हजरत अली भी क्या हो गए थे, दोबारा भी शादी हो रही है, दो दो तीन तीन दफा बेवा होकर शादी हो रही है। हजरत खदीजा की जो 40 साल में शादी हुई है और नबी 25 साल के थे, तो आप क्या समझते हैं हजरत खदीजा को रिश्ते नहीं मिल रहे थे? खतबहा अशराफ कौमिन, हदीस में जब खदीजा बेवा हुई हैं, कौम के सरदारों के रिश्ते आए हैं, उनमें एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। तो हजरत खदीजा ने फरमाया कि मैंने शादी ऐसे शख्स से करनी है जो मेरा माल तिजारत में लगा सके, उसके लिए ईमानदार आदमी चाहिए। तो ये क्या है? ये ईमानदार। वहां भी सिलेक्शन हजरत खदीजा की तरफ से थी, वो मोहताज नहीं थी कि नबी से निकाह करने पर, ना ना ना, उन्होंने खुद सेलेक्ट किया था, भाई ये मेरे लिए ज्यादा सुटेबल है। तो कोई अखबारों में इश्तिहार देने का रिवाज नहीं था, कोई बेवाओं के लिए, बेटियों के लिए भीख मांगने का रिवाज। तो बाप जो है ना अपनी कंवारी बेटियों के लिए भीख मांगते हुए नजर आते हैं कि यार इनकी कहीं कहीं इनको टिका दो कहीं, तो सोसाइटी बर्बाद होगी, जिना फैलेगा सोसाइटी में, ये बता दूं मैं आपको। इसका हल दुआओं में नहीं है, वजीफों में नहीं है, इसका हल वही है जो अल्लाह उसके रसूल ने बताया। मेरे पास हरम में एक शख्स आया कि शादी नहीं हो रही बेटी की, आप दुआ करें हरम में। मैंने कहा मैं हरम में ना जो खिलाफे काबा है ना उस पे लटक के भी दुआ करूंगा फिर भी नहीं होगी। कह रहे हैं कैसी बातें कर रहे हैं? मैंने कहा भाई आपकी हो जाएगी और किस, जब अल्लाह मियां ने मर्द रखे ही कम है जो निकाह के काबिल मर्द हैं, ग्रोथ रेशो की बात नहीं कर रहा, और औरतें ज्यादा हैं, तो उनका हल ये थोड़ी बताया कि काबा में जाके दुआ करो, उनका हल बताया मर्द ज्यादा शादियां करें। आप ज्यादा शादियां मर्दों को करवाना शुरू कर दें, फिर दुआ अगले दर्जे में क्या है, फिर दुआ है। आप रिस्क का इंतजाम तो करो ना, असबाब तो इख्तियार करो, फिर दुआ मांगो अल्लाह मुझे रिस्क नहीं मिल रहा तो तू दे। दुआ कबूल होती है असबाब इख्तियार करने के बाद। मर्द है नहीं, निकाह कर नहीं रहे, और आप कह रहे हो कि अपने बेटे को शादी करने नहीं देते और बेटी के लिए कह रहे हो कि रिश्ते ही नहीं है, तो दुआएं मांग रहे हो जाके, तो खुद अपने आप को बेवकूफ बना रहे हो भाई। होता है कि नहीं होता? बाप अपने बेटे को करने नहीं दे रहा शादी और बेटी के बारे में कह रहे रिश्ते क्या है ही नहीं, मैं दुआएं मांग रहा हूं अल्लाह से। अल्लाह कहेगा ना तू किसी और की बेटी को तो निपटा नहीं रहा, अपनी बेटी के बारे में क्या कर रहा है? तो दूसरा भी यही कर रहा है कि वो अपने बेटे को नहीं करने दे रहा। तो असबाब इख्तियार जब तक नहीं करोगे मामला हल नहीं होगा। तो मैं इसमें बहुत सेंसिटिव हूं, मैंने हालात देखे हैं, समझ रहे हो, जो हालात मैंने बूढ़ों के देखे हैं, ब्रेन हेमरेज से मरते हुए देखे हैं। हम इसी सोसाइटी में पैदा हुए हैं भाई, कोई मरीख से आए हुए लोग नहीं, अपने रिलेटिव्स में देखे हैं और अब भी नजर आ रहे हैं। आए दिन मैंने तो फोन सुनने छोड़ दिए इसी वजह से, यार डिप्रेशन का मरीज बनता है आदमी। इतनी लड़कियां, इतनी औरतें जो जिनकी चीखो पुकार है ना, जितने माँ बाप हैं। एक दफा मैं गया किसी के घर, उस बूढ़े पे मुझे इतना रोना आ रहा था, उसकी बच्ची जवान तलाक आके घर बैठ गई। वो बूढ़ा आदमी ने पूरा ना एक कमरा जहेज से जमा किया हुआ है, मुझे दिखाया, यार मुफ्ती साहब इस बच्ची की शादी करा दो। पूरा यार उसका कबाड़ खाना बना हुआ था बेचारे का, वो गरीब ने अपना ना जोड़ जोड़ के। लोग कहते हैं ना जहेज की वजह से शादी नहीं हो रही, जहेज ना होने जो उसका पूरा कमरा है, वो कबाड़ इसलिए कह रहा हूं कि पुराना हो गया था। मुझे इतना तरस आ रहा है यार, ये क्या, यानी क्या करें इसके? गन पॉइंट पे थोड़ी हम किसी की करा सकते हैं। क्यों? जब एक करनी है ना तो मैयार बहुत ऊंचा होता है, दूसरी पे हो जाता है, दूसरी पे वो देने के लिए तैयार नहीं, क्यों रिवाज नहीं है। वो कहेगा यार पता नहीं, और करेगा तो कोई देगा ना, वो तो कोई कर ही नहीं रहा तो देगा कहां अगला। और जो करने की सोचता है ना उसका मैयार इतना ऊंचा है, उफ कह रहे तो मैं दूसरी कर रहा हूं इतनी टेंशन में, तलाक याफ्ता से कर लूं। उसको मैयार ये है कि उसको कोई बॉलीवुड की एक्ट्रेस चाहिए, उसको सना खान चाहिए उसको, या उस जैसी कोई। समझते हो कि नहीं समझते? ऐसा नहीं होता मेरे भाई, ऐसा नहीं होता। तो अल्लाह के लिए काम शुरू कर लो, सोसाइटी को उठा के क्या करो, ऐसे की तैसे, अच्छी नीयत से करो। बेहतर तो ये तलाक याफ्ता बेवा से करो। बेगम रुकावट बन रही है, उसको इज्जत दो, मोहब्बत दो, बोलो बेगम मुझे पता है आपका गम है लेकिन सोसाइटी की नीड है ये जरूर। और छुपन छुपाई नहीं खेलो शादियों में, ठीक है? जिना से तो बच जाता है आदमी छुप के शादी करने में, लेकिन खानदानी आदमी वही होता है यार, है तो है, ऐसी की तैसी यार, उसके भी वही हुकूक है जो इसके हुकूक है। ये छुपन छुपाइयों वाले मामले ना ज्यादा अरसा चलते हैं, बीवियों को जब लटका के छोड़ देते हैं इसमें, कुछ दिन के बाद जब दिल भर गया तो बोझ लगने लगती है, उसको निकालने के चक्कर में होता है। ये गैर खानदानी लोगों की हरकतें होती हैं। खानदानी आदमी कहता है जब मैंने शादी की है तो ऐसी की तैसी, मेरे कतले बना के मार दो, मुझे भुगते से जो है ना सिरी पाई मेरे अलग कर दो, किया है मैंने, जाओ जो मर्जी करना है करो। इसमें चंद दिन टेंशन होगी, पूरी जिंदगी सुकून से गुजरेगी। ससुराल को पता चल जाएगा भाई ये बहुत डीट है इस मामले में। हमने भी शुरू में टेंशन में टाइम गुजारा, अब अल्लाह का शुक्र है हम टेंशन से अल्लाह ने बचा लिया। अल्लाह बचाए ही रखे, मुझे अल्लाह में ऐसे भी बहुत डर लगता है। अल्लाह कहेगा तू बगैर टेंशन की, अच्छा तो इसलिए अल्लाह ने बचाया हुआ है। लेकिन हमने बड़ी टेंशनें उठाई हैं, ऐसा नहीं हो गया। उसमें यही था कि यार हो गया तो हो गया, स्टाइल ही यही था। मर जाएंगे ना, जो मर्जी करना है कर लो यार, जो हो गया बस हो गया, एक्सक्यूज मी सर हो गया, ठीक है ना। इसके बगैर चलता नहीं है, इसमें टेंशन है, वक्ती है, उसके बाद सुकून है। मेरे पास ऐसे लोग आए दूसरी की बहुत टेंशन में, यार हम तो अब छोड़ दूं नहीं। मैंने कहा यार अगर ये कंफ्यूज वाली जिंदगी गुजारी ना, डिप्रेशन से मर जाओ। अब तो जो हो गया क्या है, बोलो हो गया, मार दो, फेंक दो, नाले में लाश बहा दो, कुछ भी करो,
بس جو ہونا تھا کیا ہے ہو گیا. اور میں نے کہا گھر سے بندوقیں چھپا دو, ایسا نہ ہو, کیونکہ ایسے کیسز بھی ہوئے بیگم نے اڑائی دیا بندہ, خود جیل ہو گئی پھر بیگم کو. لیکن ایسے جذبات میں نا عورت کو آہستہ سے بول رہا ہوں, کچھ سیکھ نہ لے تو بھائی, اور اس کو بیگم کو بتا دو میں مر جاتا تو بھی تو صبر آ جاتا نا. اور عورت کو چاہیے بھائی ٹھیک ہے عورت کو تکلیف ہوتی ہے, لیکن دوسری عورتوں کا بھی تو خیال کریں نا یار, وہ بھی تو انسان ہے. میں ایسے واقعات بھی جانتا ہوں. ایک بندے کو میں نے کہا کرو, تمہاری بیگم بیوہ ہو گئی, تمہارے بچے بھی ایسے ہی رولیں گے. اس نے کہا کچھ نہیں ہوتا, وہ بیوہ واقعی ہو گئی. اب تو میں کسی کو یہ بھی نہیں کہتا, میں نے کہا ایسا نہ ہو یہ مر جائے, وہ ایکسیڈنٹ سے مری گئے, وہی ہوا, ان کے بچوں کو بھی کوئی پوچھنے والا نہیں. تو یہ سارا سوسائٹی نے بیکار ایک حساب کتاب شروع کر دیا ہے. شکر کرو تم جوان ہو, ابھی یہ باتیں سننے کو مل رہی ہیں. کتنے بوڑھے میرے پاس آئے, کاش مفتی صاحب 10 سال پہلے ہم آپ کے بیان سن لیں, کاش سن لیں. لیکن پھر بار بار میں کہہ رہا ہوں, لٹکاؤ نہیں عورت کو, لٹکاؤ نہیں, چسکے لینے کے لیے مت کرو, ہمارے بیان کا ناجائز فائدہ مت اٹھاؤ. بہت سے بغیرت ہیں, بڑے بغیرت ہیں, بیان سن کے کرتے ہیں اور پھر لٹکا دیتے ہیں عورت کو. چند دن کا جوش ہوتا ہے, یا پھر پہلی کو بھول جاتے ہیں. یہ بغیرتی والا کام نہیں, یہ پیغمبروں کا کام ہے, تو پیغمبروں کے طریقے پہ ہی ہوگا. ہمارے نبی نے جیسے کیا ہے تو پیغمبروں والے طریقے پہ ہی کرو. بڑا اچھا لگتا ہے جب کوئی آتا ہے کہتا ہے میں شادی کر رہا ہوں اور میں بتا دوں گا, اور میں نے کہا پھر جب پٹے گا تو کیا ہوا, کہہ رہا ہے کوئی بات نہیں یار صاحب. اور پھر اللہ کا شکر ہے وہ پہلی کو گھمانے لے کے جا رہے ہوتے ہیں. مجھے اچھا لگتا ہے کہ یار اس کو پتا ہے پہلی کو تکلیف ہوئی ہے, تو اب تھوڑا سا اس کو ٹائم دینا ہے, تو اس کی تلافی بھی تمیز سے کر رہے ہوتے ہیں, اس کو گھما رہے ہیں, پھرا رہے ہیں, اس کو زیادہ عزت دے رہے ہیں. تو تمیز سے کرو گے, اس کی برکتیں تم دنیا میں اپنی آنکھوں سے دیکھو گے. بدتمیزی سے کرو گے تو نحوست آئے گی. صحیح ہے, اس پہ ایک ٹیکنیکل پوائنٹ کی بات آ رہی ہے, وقت بہت برا ہو گیا ہے. اکثر لوگ دوسری شادی کرتے ہوئے کہتے ہیں خاندان دھکے دے کے نکال دے گا, چھوڑ دے گا ہمیں. تو میں کہتا ہوں جب دوسری تیسری چوتھی ہوگی نا, 2-4 سال میں تمہارا اپنا اتنا بڑا خاندان ہوگا, بچے بھی اسی اسپیڈ سے ہوں گے, تو اتنا بڑا خاندان ہوگا کہ تمہارا خاندان جو ہے وہ تمہارے خاندان کا ایک چھوٹا سا حصہ بن جائے گا. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ میرے خاندان میں ٹوٹل پتہ نہیں کتنے افراد تھے, لیکن اب وہ میرے خاندان کے تھوڑے سے افراد رہ گئے. سمجھ رہے نہیں آ رہی سمجھ؟ یعنی میرے خاندان والے اگر آئیں تو پھر جو میرے والا خاندان ہے اگر میں ان کے ساتھ بٹھاؤں تو پھر ایسا لگے گا کہ وہ والا جو خاندان, جو میرا پہلے والا جو خاندان تھا نا, وہ میرے والے خاندان کا ایک چھوٹا سا پارٹ ہے. تو بھائی خاندان تو بنتا ہی شادی بھی ایسے ہے یار. تو خاندان چھوڑ کے نکاح کو پروموٹ کرو, اللہ اچھا خاندان دے دے گا آپ کو. ایسے نالائقوں سے اللہ حفاظت کرے گا.